बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सिद्रा मुनीर, आप देख रहे हैं 89 न्यूज़ और प्रोग्राम का नाम है न्यूज़ सेशन। आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करने वाले हैं जी, आज पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी हेल्थ का आलमी दिन मनाया जा रहा है। अब सेहत का दिन मनाने का मकसद क्या है? यकीनी तौर पर सेहत का दिन मनाने का मकसद ये है कि हम अपनी सेहत का ख्याल रखें और साथ ही साथ इसको अपनी तरजीहात में शामिल करें। कितनी देर के बाद आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जो बेसिक टेस्ट हैं वो कितनी देर के बाद आपको ज़रूर रिपीट करवा लेने चाहिए। आपकी बॉडी में किस तरह के सिम्टम्स हो तो फ़ौरन से पहले, यानी हेल्थ के रिगार्डिंग हमें अपने रवैये बदलने की ज़रूरत है। अवेयरनेस के लिए ये पूरी दुनिया में दिन मनाया जाता है और ख़ास तौर पर अगर हम अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, तो हमारे जो रवैये हैं हेल्थ कभी भी प्रायोरिटी में शामिल नहीं रही। हम घर में, हर घर में एक डॉक्टर तो मौजूद है और वो जो नीम हकीम ख़तरे जान वाला मामला है ना, वही डॉक्टर मौजूद है। जो हमसाई है वो बताती है ये गोली खा लें, मुझे ऐसा हुआ था तो मैंने ये कर लिया था। खाला कहती है नहीं ये नहीं, ये कर लें। फूफी कहती है नहीं ये नहीं। वो सब कुछ करके और अजीबो गरीब किस्म की एंटीबायोटिक्स खा के, पेन किलर्स खा के, तमाम अपने नुस्खे आजमा कर आखिरी हल जब हम ठीक नहीं होते फिर हम डॉक्टर पे जाते हैं। हालांकि हमें सबसे पहले डॉक्टर के पास जाना चाहिए। आज इन्हीं मामलात पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी डॉक्टर अब्दुल वहीद साहब हैं, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं पेन मैनेजमेंट के, ICU स्पेशलिस्ट हैं। अख्तर सईद मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर में आजकल आप होते हैं, फारूक हॉस्पिटल से भी आपका ताल्लुक है। सर आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो जो मैंने अपने इंट्रो में भी कुछ बताने की कोशिश की है, मुझे ये बताइए कि क्या हमारी तरजीहात में शामिल है सेहत? अनफॉर्चुनेटली इट इज नॉट। अनफॉर्चुनेटली उसकी बेसिक वजह है, आपने खुद ही सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया कि आपके सर में दर्द है, आपको 50 बंदे मुख्तलिफ नुस्खे बताने वाले मौजूद हैं। आपके मेरे सर में दर्द है, एक बोलेगा कि आपको कब्ज हो गई, दूसरा बोलेगा कि आपको खाने के बदहजमी हो गई। यानी कि यू विल नॉट गो टू चेक द व्हाट इज द मेन रीजन बिहाइंड दिस। सही। बेसिकली हेडेक, अगर सिर्फ सिंपल हेडेक ले लें तो इधर मल्टी फैक्टर्स, इस एक चीज से नहीं होती। ब्लड प्रेशर ज्यादा हो, ब्लड आपकी हेडेक हो सकती है। आपके अल्लाह ना करे दिमाग में कोई प्रेशर ज्यादा हो, रसोली हो, कोई और प्रॉब्लम ऐसी डेवलप हो रही है, तो आपको अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी देनी है और उसको सीरियस लेना है। और इसी तरह अगर आप इसको सीरियस लेंगे तो यू कैन बी डायग्नोज्ड एट द प्रॉपर टाइम एंड यू विल बी ट्रीटेड बिफोर योर सिम्टम्स गेट वर्स। अच्छा सर, मुझे ये बताइए, एक तो हम लोगों की बात करते हैं उन लोगों की जिनके पास बजट नहीं है, जिनके माशी हालात ऐसे नहीं है कि वो फ़ौरन से पहले डॉक्टर पे जाएं। अगर उन्होंने किसी तरह के डॉक्टर्स ने टेस्ट रेकमेंड भी कर दिए हैं तो वो 1000 बार सोचते हैं कि पैसे कहाँ से मैनेज करने हैं। एक वो वाला तबका है जिसको इस तरह का कोई मसला नहीं है, क्या उन लोगों की तरजीहात में हेल्थ शामिल है या वो भी लापरवाही ही करते हैं? ये हमारा अमूमी रवैया बन चुका है। अच्छा, अनफॉर्चुनेटली मैंने पाकिस्तान में भी काम किया, वाज अब्रॉड आल्सो। मैं इंग्लैंड में भी था, मैं सऊदी अरब में भी काफ़ी देर काम किया है। सही। देखिए, हमारे यहाँ पे जो सबसे बड़ी वजह है वो है कि हेल्थ सिस्टम किसी को ओन ही नहीं करता। दिस इज अनफॉर्चुनेट। बिल्कुल ऐसा। आप यहाँ से बाहर जाते हैं, दो चीजें आपकी गवर्नमेंट टेक ओवर कर लेती है, एक बच्चों की एजुकेशन, दूसरा हेल्थ। सही। जब आप इससे फ्री हो जाएं तो यू कैन थिंक मेनी थिंग्स मोर। और हम इसी से नहीं निकल पा रहे, बदकिस्मती से हम इससे नहीं निकल। और आजकल ड्यूरिंग दिस इरा मेडिकल ट्रीटमेंट इज वेरी वेरी एक्सपेंसिव। और स्पेशली सर सरकार के अस्पतालों की बात करें, वहाँ जाना ना जाना, इससे अच्छा लोग कहते हैं कि हम मेडिकल स्टोर पे जाते हैं और वहाँ पर जो भी नीम हकीम होगा उसे कहेंगे भाई ये है दवाई। ऐसे ही हो रहा है। और आप देखें, ये अल्लाह की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि हमारे पास इतने ज्यादा टेस्ट अवेलेबल हो गए कि हम अर्ली डायग्नोज कर लेते हैं। ठीक है, दिस इज ब्लेसिंग। दिस इज ब्लेसिंग। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम पढ़े लिखे हो या अनपढ़ हो, हम मिडिल क्लास से हो या हम अफोर्डिंग क्लास से हो, हम इसको अपनी प्रायोरिटी रखते ही नहीं। अगर किसी बंदे को ऑफिस में बैठा है, ही इज मैनेजिंग बिग ऑर्गेनाइजेशन, हेडेक है तो वो उसको इजी ले लेगा।
यार 2 गोलियां नहीं पैनाडोल दी, आई एम सॉरी फॉर, बट दिस इज अवर रूटीन एटीट्यूड। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एटीट्यूड किस तरह से डेवलप हुआ है? इसमें कसूरवार हम खुद रहे हैं, हमारा मुआशरा है, हेल्थ सिस्टम है, गवर्नमेंट है, कौन-कौन से स्टेक होल्डर? अच्छा, इसको आप ऐसे लें कि व्हेन वी आर गोइंग टू बाय समथिंग, ठीक, आपने कोई शूज खरीदने हैं, कोई ड्रेस खरीदना है, यू आर वेरी चूजी। यस, ऐसे ही है ना कि यार एक स्टोर में गए, वहां से सिलेक्ट किया, नहीं आपने ऑनलाइन स्टोर्स देख रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली फॉर हेल्थ इट इज नॉट लाइक दिस। हम कहते हैं यार तबीयत खराब कोई बात है, और उसकी वजह से मोस्ट ऑफ द पीपल हमारे पास उस वक्त आते हैं जब वो एडवांस स्टेज में होते हैं। मतलब डायबिटीज हमारे मुल्क में बहुत कॉमन है, और सर टॉप पे हैं हम लोग। कल ही मैं प्रोग्राम में बात कर रही थी कि हम सबसे ज्यादा पेशेंट, हर तीसरा बंदा जो है वो डायबिटिक। आप मुझे बताएं कौन इसको सीरियस ले रहे हैं? कोई भी नहीं। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जब आते हैं तो एक टर्म होती है साइलेंट एमआई, कि आपको पता भी नहीं चलता आपको हार्ट अटैक हो जाता है। सही। एंड व्हेन यू कम इन द हॉस्पिटल देयर इज नो वे टू अदर देन रिससिटेट यू। तो बेसिकली हमें अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी देनी है। और जैसे मैं आपसे पहले भी बात कर रहा था कि हमारा अब जो सोशल मीडिया आ गया है, इसने तो पूरी दुनिया ही चेंज कर दी। बिल्कुल ऐसा ही, इसने तो हर चीज़। अभी एक पेशेंट आ जाए कि जी मेरे गले में ना कुछ मुझे खट्टा खट्टा महसूस होता है और मेरे गले में लगता है कोई चीज़ है, और डॉक्टर साहब मेरा टेस्ट करें कि मुझे कैंसर तो नहीं है। वो उसने एंड स्टेज पे पहले ही पहुंच गया, यानी कि ही वांट्स हिज डायग्नोसिस बिफोर टाइम। ना उसने कहा मेरी ब्लड कंप्लीट कराएं, ना उसने कहा मेरा एक्सरे कराएं, ना उसने कहा जी मेरा जो आखिरी टेस्ट है वो पहले कर दें। सही। तो बेसिकली हमने इस सिस्टम में रह के इसको इम्प्रूव करना है। सही। हमारी गवर्नमेंट व्हाट कैन आई से, हमारी गवर्नमेंट हेल्थ को प्रॉब्लम समझती नहीं है। ठीक है, हाँ आप डॉक्टरों को कहते हैं कि आप बैठो, आप चीज़ें क्या दे रहे हो? बिल्कुल ऐसा ही है। What the facilities you are बहुत giving? मसाइल है। आप मुझे बताएं एक बेड पे 3 पेशेंट लेटे होंगे। सिंपल पेन किलर्स नहीं मिलती सर। सिंपल बुखार, कोई भी बीमारी होती है, बुखार उसका तकरीबन लाजमी जुज़्व है, हमें बुखार की दवा नहीं मिलती। ये तो आप नॉर्मल बंदे की बात करें। अगर आपके अल्लाह ना करे किसी जानने वाले पेशेंट को वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है, तो आप देखें हमारे पास इतनी क्यू है, इतनी लंबी सिफारिशें आती हैं कि सर किसी तरह। और अनफॉर्चुनेटली यही प्राइवेट सेक्टर में बहुत महंगा है। एवरीबॉडी कैन नॉट अफोर्ड 65 to 80,000 पर डे। तो और फिर प्राइवेट सेक्टर चाहें तो फिर आपको तो ये है कि हर वक्त कार्ड आपके हाथ में और बस पैसे लुटाते चले जाओ। और उसमें yes you are right, sometimes they are overcharging and they are doing unnecessary test also. yes. तो therefore अगर जब तक एक आम आदमी अपनी हेल्थ के बारे में नहीं सोचेगा तो you cannot aware the people. अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताइए कि ये जो एंटीबायोटिक्स की हम लोग स्पेशली इस्तेमाल की बात करते हैं और बेदरेग इस्तेमाल हो रहा है एंटीबायोटिक का, हमें पता भी नहीं है कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स है और हम इस्तेमाल करते जा रहे हैं और फिर उसकी रेजिस्टेंस शुरू हो गई कि हम पे वो असर ही नहीं हो रही। अच्छा मैं आपको एक टास्क देता हूँ, आप यहाँ से उठें, इंग्लैंड में चले जाएं, ठीक, आप किसी मेडिकल स्टोर पे जाके मुझे ये एंटीबायोटिक दें, कभी भी नहीं देंगे। चलें इसको छोड़ दें। आप सऊदी अरब हमारी तरह ही है ना, हमसे बहुत थोड़ा सा फाइनेंशियल बेहतर है, एजुकेशन वाइज बाकी चीजें तो वहाँ पे लेके दिखा दें। ओवर द काउंटर हमारे यहाँ तो हर चीज ही दस्तयाब है। यहाँ पे आप जाएं जहाँ पे मर्जी, मेरे पेट में दर्द हो आपको 3 गोलियां खुद ही पकड़ा देगा। और एंटीबायोटिक का मिस यूज इतना है कि इन फॉरेन कंट्रीज जब तक आप एंटीबायोटिक की टेस्ट नहीं करवा लेते कि आप किसके लिए स्पेसिफाइड हैं, कल्चर नहीं करा देते, यू आर नॉट ऑथराइज्ड टू राइट, इवन डॉक्टर इज नॉट ऑथराइज्ड टू राइट अ प्रेस्क्रिप्शन फॉर द एंटीबायोटिक। यहाँ पे एक डॉक्टर 5 एंटीबायोटिक लिख रहा है, चलो किसी का तो असर होगा, तो उसका इफेक्ट ये होता है अल्टीमेटली वी आर डेवलपिंग इन अ एरा जहाँ पे हमारे मोस्ट ऑफ द पेशेंट आर ड्रग रेजिस्टेंट। मैं इतना अरसा बाहर रहा हूँ, आप यकीन करें आई नेवर मेट अ सिंगल मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, दे आर नॉट अलाउड टू एंटर इन द हॉस्पिटल। सही, आपने तो उनका कारोबार बंद कर दिया। देखे ना, उन्होंने ये भी एक सिस्टम बनाया हॉस्पिटल्स पे और इवन के डॉक्टर्स की क्रेडिबिलिटी पे। मैं जो चंद अंदर अच्छा काम कर रहे हैं वो भी सारे उसी में रगड़े जाते हैं कि वो भी। आपने देखे एक एंटीबायोटिक है, एक वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइज फर्म बना रही है, एक लोकल बना रही है, देयर इज अ डिफरेंस। एक वही आपको 500 में मिल रही है, वही आपको 5000 में मिल रही है, तो आप तो
ایک پینک ہو گئے نا کہ یار میں کس کو یوز کروں. ایک میڈیکل ریپ میرے پاس آئے گا, ڈاکٹر صاحب ہاتھ تھوڑا رکھو. ہاں آپ کو عمرے پہ بھیجیں گے یا پھر آپ کو ورلڈ ٹور پہ بھیج دیں گے. آپ کو گاڑی بھی نہیں مل سکتی ہے. It happened with me. One of my friend came in Umrah. I was in Dammam. He called me. ہیلو کیا حال ہے یار, میں عمرے پہ ہوں. میں کہا خیر یار, وہ کمپنی والے 15 ڈاکٹر لائے تھے. واٹ از دس؟ دس از عمرہ. آپ اللہ کے ساتھ یار بلف کرو گے. تو یہ ہماری گورنمنٹ کو سوچنا ہے نا جی. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم مطلب ورلڈ ہیلتھ ڈے آج صحت کے نظام پہ ہم بات کر رہے ہیں, ہمارا جو اس وقت صحت کا نظام ہے کیا وہ کولیپس ہو چکا ہے؟ وہ آن ٹریک ہے؟ مطلب وہ اسی لائن پہ اسے ہونا چاہیے تو آگے آگے چلتے جائیں گے تو یہ راستہ ٹھیک پہنچ جائے گا, بہتری ہو جائے گی, یا ہم لوگ آن ٹریک ہی نہیں ہیں, ہم لوگ ڈی ٹریک ہوئے ہیں؟ جی ہم لوگ بالکل آن ٹریک نہیں ہیں, انفارچونیٹلی ہم لوگ آن ٹریک نہیں ہیں. آن ٹریک ہم تب ہوں گے جب ہم اپنے ڈاکٹرز کو, جب ہم اپنے پیرامیڈکس کو وہ فیسلٹیز دیں گے جس کے وہ حقدار ہیں, جس کے آپ سٹیج پہ کھڑے ہو کے نعرے لگاتے ہیں کہ یہ ملتے ہیں, آپ وہ دیں, پھر پکڑیں آپ ان کو. آپ فلپین میں چلے جائیں, آپ کو فلپین کا ڈاکٹر ویری ریئرلی یو فائنڈ آؤٹ سائڈ دا کنٹری. انہوں نے بائی لا اپنے ڈاکٹر کو گھر, گاڑی, ایجوکیشن گورنمنٹ ول پرووائڈ. صحیح. تو وہ کیوں ادھر ادھر جائے گا جب اس کی بیسک نیڈز پوری ہو رہی. تبدیلی کہاں سے شروع کریں؟ محکمہ ہیلتھ کو اگر میں آپ سے سجیشن لوں کہ اس وقت جو پنجاب کی ہم بات کر لیتے ہیں, ہم لوگ لاہور میں موجود ہیں, کون سے 3 ایسے پوائنٹ ہیں کہ آپ کو لگتا ہے سب سے پہلے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے؟ گورنمنٹ سب کو چھوڑ دے. سر جی سب سے پہلے آپ ڈاکٹروں کو ایک سیکیور ایٹماسفیئر دیں. ٹھیک, یو ہیو ٹو سیکیور دیم. دیکھیں میری بات سنیں, آپ بلیم نہیں کر سکتے. ایک بچہ جو ہے موٹر سائیکل 1 ویل پہ چلا رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ گرتا ہے, آپ ہسپتال لے کے آتے ہیں جب اس کی آخری سانسیں چل رہے ہوتے ہیں, اور ڈاکٹر کہیں بزی ہے یا کسی نے دیکھ بھی لیا, انفارچونیٹلی ہی ڈائڈ, ویئر دا مسٹیک از. اچھا سر, یہ آپ کی میں بات 100% میں ایگری کروں گی کہ بالکل یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے. زمین پہ وہ ہمارا مسیحا ہے, لیکن سر ڈاکٹرز کے بھی تو رویے دیکھیے نا کیسے ہو گئے ہیں. آپ بات سن کے رضامند نہیں ہیں. ڈاکٹرز تو الگ, وہ تو چلے پڑھ لکھ کے کوئی پیسے 4 خرچ کے لگائے ہیں. ہماری تو پیرامیڈکس جو ہے, ہمارا تو وارڈ بوائے, کیا ہمارا تو جو گارڈ کھڑا ہوا ہے وہ ماتھے پہ 10 بل لیں, اگر اس کو 150 دیتے جاؤ تو وہ آپ کا ہے. ایگزیکٹلی, I totally agree with you. I totally agree. Who has to change this system? میں نے تو آپ سے یہی کہا نا کہ آپ ان کو ان کی ریکوائرڈ فیسلٹیز دیں. ٹھیک ہے, ان کو ان کا ریکوائرڈ حق دیں. اب آپ دیکھیں ہمارے یہاں پہ کتنے پرائیویٹ میڈیکل کالجز ہیں. ٹھیک ہے, I am one of the professor of private medical. I am saying that دیکھیں یہ دونوں طرح سے, it is blessing also, it is misuse also. When I became a doctor, I was on a merit and I know that I will be in that medical college by my merit. اور آج کل کیا ہو رہا ہے؟ آج کل انفارچونیٹلی آپ وہ ایم ڈی کیٹ میں جائیں, وہاں کا ایک علیحدہ اسکینڈل آپ نے دیکھا ہوگا, کتنے لاکھ دیں. بالکل, آپ کو پرچہ بھی مل جائے گا, آپ کا سب کام ہو جائے گا آپ کا. تو دیکھیں یہ سارا سسٹم آپ نے میں نے ٹھیک نہیں کرنا, بٹ وی کین ریز اوور وائس. بگاڑا کس نے سر؟ بگاڑا بھی ہمارے لوگوں نے ہے, اور ابھی ہم ٹریک پہ بھی نہیں ہیں. ابھی ہم ٹریک پہ بھی نہیں ہیں. دیکھیں نا, جس شہر میں 5 کالج ہونے چاہیے, اس شہر میں 50 کالج بنا دیں گے, تو آپ ان کو جو بچے پاس ہو رہے ہیں کیسے انہیں آپ اکوموڈیٹ کریں گے؟ صحیح. آپ کا ایک ڈاکٹر 3 دن گاڑی میں بیٹھ کے مرا رہا, اینڈ ہمارے رویے یہ ہو گیا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ یار اس کو کسی نے پوچھا بھی نہیں کہ یار یہ آج ڈیوٹی پہ کیوں نہیں آیا, موجود نہیں ہے کوئی, ماں باپ نے کیئر نہیں کی کہ یار میرا بچہ کدھر گیا, کہاں چلا گیا. ورنہ ایک دن آپ غائب ہو, ماں باپ پورا شہر کیا. میں اس کو نہیں بلیم دیتا کہ وہ کیا کرتا تھا, we don't know, ہمیں پتہ بھی نہیں نا. These are all assumptions. When you found somebody dead, آپ جو مرضی assume کر لو, جو مرضی لگا. لیکن he was there for last 3 years. Where is your security? آپ کی پارکنگ والا بندہ کدھر ہے جس نے دیکھا کہ یہ بندہ گاڑیاں, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی یہ سارا ہی ایک ایٹماسفیئر ایسا بن گیا ہوا ہے کہ ہم کیئر لیس ہو گئے.
صحیح. ہم کیئرلیس ہو گئے, ہم ہیلتھ کے لیے کیئرلیس ہو گئے, ہمارے ایٹیچیوڈ چینج ہو گئے ہیں, ہماری جو رویے چینج ہو گئے. اچھا سر, ایک تو ہمارا سسٹم بہت ساری بیماریاں ہمیں دیتا جا رہا ہے نا. پینے کا صاف پانی نہیں ملتا, گندا پانی پینے پہ لوگ مجبور ہیں, اور گندا پانی پئیں گے تو پھر اسپتالوں میں تو رش بڑھے گا, بجائے اس کے کہ آپ صاف پانی دے دیں کہ لوگ وہاں تک نہ پہنچے. ہر بندہ اب باٹل واٹر افورڈ نہیں کر سکتا, پیسے دے کے ہر بندہ پانی نہیں خرید سکتا. آپ کو میں اپنے وقت کی بات کرتا ہوں, میں آپ سے بڑا بھی ہوں, ہم نے کبھی فلٹر واٹر دیکھا ہی نہیں تھا, نلکے کا پانی صاف تھا. اور اب نلکے کا ٹیپ کا پانی ایسا لگتا ہے زہر پی رہے ہیں. آپ نہیں, اس کو میں آپ کو ذرات نظر آتے ہیں. سر بچے غذائی قلت کا شکار ہیں. تو آپ مجھے بتائیں اس میں قصور ان بچوں کا ہے یا وہ پرووائڈ کرنے والوں کا؟ اور پھر سر ہر گورنمنٹ جو ہے وہ ان کا جو منشور کا حصہ ہے وہ ہیلتھ اور ایجوکیشن پرائورٹی ہے ان کی. یہ تو ایک نعرہ ہوتا ہے نا جی, انفارچونیٹلی. آپ دیکھیں سعودی عرب میں کون سے پلانٹ لگے ہوئے ہیں, فلٹر واٹر نہیں ہے وہاں. مجھے یاد ہے لوگ وہاں پہ جس طرح ہمارے پیٹرول پمپ ہے نا, وہاں پہ پانی کے ٹینک بنے ہوئے ہیں. صحیح. آپ جاتے ہیں اپنے پانی یا آپ کے گھر میں آتے ہیں, دے گیو یو واٹر دیر. یہ آپ کی جو بات ہے نا کہ ورلڈ ہیلتھ. اچھا ڈاکٹر صاحب, میرا آخری سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, اور چاہوں گی کہ شارٹلی آنسر کر دیں کیونکہ سیگمنٹ کا ٹائم تھوڑا سا کم ہے. ہمارے ہاں شوگر ہے, دل کا مرض ہے, بلڈ پریشر ہے, ٹی بی ہے, یہ بیماریاں دوسرے ممالک میں بھی اتنی ہی کامن ہے جتنی ہم یہاں پر سنتے ہیں, یا پھر یہ ہمارے ہاں بہت ڈینجرس سچویشن ہے؟ اٹ ڈیپینڈز اپون یور پاپولیشن. ٹھیک ہے, یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اپنا کمپیریزن امریکہ سے یا انڈیا سے کروں. ٹھیک, تو ہماری پاپولیشن کے حساب سے نا, بٹ جتنی ہماری پاپولیشن ہے اس میں دے آر ایٹ دا ورسٹ کنڈیشن. صحیح. ٹھیک ہے, اس میں اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے ہیلتھ سسٹم میں پرائرٹی ہماری ہیلتھ نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالوحید صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے, آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. لیکن کوشچن مارک بہت بڑا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ان کے منشور کا حصہ ہوتا ہے, وہ پرائورٹائز کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایجوکیشن اور ہیلتھ ہماری ترجیحات میں شامل ہیں, اور یہ بنیادی ضرورت ہے انسان کے لیے. لیکن اس کے باوجود بھی آج ہم پاکستان میں اس سٹیج پر ہیں کہ جب ڈاکٹرز, ہمارے سینئر ایسوسیٹ پروفیسرز ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم بالکل بھی ٹریک پہ نہیں ہیں, ہم لوگ ڈی ٹریک ہیں, اور جب ڈی ٹریک ہیں تو پھر آگے کوئی منزل نہیں ہے. اسی طرح سے ہم نے ابھی پتہ نہیں کتنے سالوں تک بھٹکتے ہی رہنا ہے. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, واپس آئیں گے, مزید ٹاپکس پہ بات ہوگی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, مسلسل مڈل ایسٹ کی سچویشن کشیدہ ہے, اور مشرق وسطیٰ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو آف اینڈ آن ایسی لہریں آتی ہیں, ایسی خبریں آتی ہیں کہ ایک دم سے ہمیں لگتا ہے کہ معاملات سلجھنے جا رہے ہیں, جنگ بندی ہونے جا رہی ہے, جو کہ یقینی طور پر نہ صرف گلف کنٹریز چاہتے ہیں, پوری دنیا اس وقت یہ چاہ رہی ہے کہ معاملہ کسی طرف لگ جائے. اور پھر کوئی بھی جنگ ہو, آخر اس کا جو معاملہ ہے وہ ٹیبل ٹاک پر ہی حل ہوتا ہے. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ لڑتے بھی جاؤ اور بات بھی کرتے جاؤ. ایک جانب سے خبر آتی ہے کہ جنگ بندی ہو رہی ہے, لیکن دوسری جانب سے خبر آتی ہے کہ پھر امریکہ کی جانب سے, اسرائیل کی جانب سے اٹیک کر دیا گیا. اب خبریں یہ موصول ہو رہی ہیں ایران نے سعودی عربیہ پہ اٹیک کیا. پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے جب گلف کنٹریز پر اٹیک کیے گئے, قطر, کویت کی ہم بات کر رہے ہیں, تو ایران نے واضح کیا کہ میں صرف جو وہاں پر امریکہ کے اڈے موجود ہیں, جو وہاں پر تنصیبات موجود ہیں, ان کو اٹیک کر رہا ہوں. لیکن جو صدر ٹرمپ کی جانب سے دھمکی دی گئی ایران کو کہ وہ اسے صفحہ ہستی سے مٹانے جا رہا ہے, وہ ختم کرنے جا رہا ہے, یہ کتنی بڑی دھمکی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ ہی از ویری انپریڈکٹیبل, وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وہ اس کے بعد کیا ہی کر گزرتے ہیں, یعنی ان کا اندازہ لگانا شاید اس وقت جو ہے وہ سب سے مشکل کام ہے کہ وہ اس وقت چاہ کیا رہے ہیں. سچویشن کتنی ورسٹ ہو گئی ہے اس وقت, اور پاکستان کا کتنا کردار ہے. اسپیشلی اسلام آباد ایکارڈ کی ہم بات کریں گے کہ ہم مسلسل چاہ رہے ہیں, پاکستان چاہ رہا ہے, کوشش کر رہا ہے, وزیر اعظم کی بات کی جائے, کور کمانڈر کی بات کی جائے, کہ تو ہم مسلسل یہ چاہ رہے ہیں کہ سیز فائر ہو جائے, پہلے شارٹلی, اس کے بعد لانگ ٹرم اس کو چلایا جا سکے تاکہ خطے میں امن قائم کیا جا سکے. اس وقت سچویشن کتنی خراب ہو گئی ہے, بات کریں گے. جی ہمارے ساتھ موجود ہے حسان ہاشمی ہے, اینکر پرسن ہے. حسان صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. غلام رسول بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو
के साबिक सफ़ीर हैं, कुवैत में रहे, सीरिया में रहे, UN के भी साबिक सफ़ीर रहे आप सर, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। ग़ुलाम रसूल बलोच साहब, आपसे सर आगाज़ करना चाहूँगी कि ये जो ईरान की जानिब से रिसेंट अटैक किया गया है सऊदी अरेबिया पर, इसकी वजह से हालात मज़ीद कशीदा हो गए हैं? देखिए, जंग को समझना ज़रूरी है हमारे लिए भी, और फिर क्योंकि नाजरीन देख रहे होते हैं तो मैं समझता हूँ कि कई दफ़ा ये ज़रूरी होता है कि उसको सिंप्लीफाई किया जाए। सही। तो टेक्निकल टर्म है लेकिन समझ में आ जाएगी कि जी। अब जो जंग है वो इस मरहले में दाखिल हो चुकी है कि दोनों ही जो या तीन जो तरफेन हैं, बल्कि एक ही तरफ है इजराइल अमेरिका को एक तरफ लीजिए, ईरान को दूसरा, कि उन्होंने अपना वॉर ऑफ नैरेटिव्स और मिलिट्री कैंपेन इतना बढ़ा दिया है कि वो, जिसको अब कहा जाता है टेक्निकल टर्म में कि वो अपने एस्केलेशन ट्रैप के अंदर है, इतना बढ़ा दिया कि उससे नीचे आना मुश्किल है। तो उनके लिए मासवाए जंग को वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली बढ़ाना नागुज़ीर हो जाता है। अब ईरान के लिए मसला ये है कि वर्टिकली तो बढ़ा नहीं सकता क्योंकि उसके पास मासवाए मिसाइल और ड्रोन के कुछ भी नहीं है। हॉरिजॉन्टल इस तरह से बढ़ा रहा है कि जो बाकी न्यूट्रल कंट्रीज हैं जेसीसी की, उनको निशाना बना रहा है, और उसका बहुत बड़ा रिस्क है। एक तो स्ट्रेटेजिक गलती यह है कि आप किसी इतनी बड़ी जंग में किसी अपने पड़ोसी को न्यूट्रल से आप बायस बनाएं अपने अपोजिट फरीक के लिए। तो ईरान के, ये मैं शुरू से ही कहता चला आया था कि ये एक स्ट्रेटेजिक गलती है। दे शुड हैव कम अप विद सम अदर स्ट्रेटेजी। और जहां तक ताल्लुक है सऊदी अरब का, मुझे अच्छी तरह याद है, हमारे अखबारों में भी था, मीडिया में, और हमारे सोर्सेज जो हम बातचीत आप लोग भी और हम लोग करते रहते हैं, कि पाकिस्तान ने कन्वे कर दिया था ईरान को कि देखिए हमारा एक म्यूचुअल डिफेंस का पैक्ट है विद सऊदी अरब, और पाकिस्तान बीइंग ए क्रेडिबल कंट्री वी वुड स्टैंड बाय आवर एग्रीमेंट। और मैं अगर होता किसी जगह बैठा अभी भी गवर्नमेंट में, मैं यही कहता, आई एम सॉरी व्हाट एवर द प्राइस, हमने कमिट किया है। जस्टिफिकेशन कोई हो या ना हो, ईरान के पास 100 जस्टिफिकेशन होंगी कि जी हमने सऊदी को जो है वो हिट करना है या यूएई कतर को करना है, लेकिन हमारी चूंकि कमिटमेंट है, लिहाजा हमने उनको बड़ा वाज़ेह आज पैगाम चला गया है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी, वो अखबार में भी आई, हमारे जो अभी मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मेरे साथ ही एक और प्रोग्राम में थे, उन्होंने बड़ा वाज़ेह कह दिया कि हमने सऊदी अरब के हवाले से ईरान को बता दिया है कि दिस was a red line which must not be crossed again, वरना फिर हमारे लिए डिलेमा हो जाएगा कि हम, क्योंकि अभी तक तो हम एक लिहाज से पॉजिटिवली न्यूट्रल थे, इन द सेंस कि हम ईरान पे जो हमला है उसको बिल्कुल मुकम्मल तौर पे डट के अपोजिट कर रहे थे। यूएन में सपोर्ट किया ईरान को जहां कहीं भी हो सकता है, और हमारा मीडिया, हमारे लोग और हम सब, हमारी हमदर्दियां जाहिर है ईरान के साथ होंगी। लेकिन अब यहाँ ये हो रहा है कि ये ऐसा नुकसान करने चले हैं जो नाकाबिले तलाफी होगा उनके लिए भी। देखिए, ये बात जो जंग डायनामिक्स है उसको समझना चाहिए कि जो आज किया है उसका कल और परसों क्या इम्पैक्ट होगा। दैट इज वेयर आई थिंक ईरान को मिसकैलकुलेशन नहीं करनी चाहिए, उसको रीअसेस करनी चाहिए अपनी पॉलिसी को, और फिर उसको रीअलाइन करनी चाहिए अपनी मिलिट्री स्ट्रैटेजी। जी ठीक हो गया। हसन हाशमी, आपकी तरफ आना चाहूँगी। बलोच साहब की आपने गुफ्तगू सुन ली है, आपको क्या लगता है, क्या ईरान से गलती हो गई है सऊदी अरेबिया पे अटैक करके, या कोई बौखलाहट में इस तरह का कदम उठाया गया है, या आपको लगता है कि ठीक किया जा रहा है ईरान के साथ जो अमेरिका इजराइल कर रहे हैं उसके बाद? अच्छा जी, मैं थोड़ा सा जरा डिफरेंट बात करना चाहूंगा कि एक तो ये जो ईरान है उसकी जानिब से कोई गलती नहीं हुई, वो जो कुछ भी कर रहा है बड़ी समझ के साथ कर रहा है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस वक्त अगर हम देखें तो तकरीबन आज 39वां दिन है ईरान इसराइल या ईरान अमेरिका की जंग जी। अगर हम इन 39 दिनों को देखेंगे तो हमें बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि हमें अब अपनी अहमकों की जन्नत से निकल के हकीकत को तस्लीम करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त राइट नाउ इस जंग की जो डायनेमिक्स हैं उसके अंदर एक चीज तो वाज़ेह नजर आ रही है कि अमेरिका और इसराइल बहाना है, सऊदी अरब और मुस्लिम मुमालिक निशाना है। सही। हमें तो ये बताया गया था कि आज ईरान ने मिलियामेट हो जाना है, लेकिन हम देख रहे हैं कि 18 मिसाइल दाग दिए जाते हैं सऊदी अरब में,
اور ان 18 میزائل داغنے سے پہلے ایران کی جانب سے ایک نیریٹو بلڈ کیا جاتا ہے، اور وہ نیریٹو یہ بلڈ کیا جاتا ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں حرم شریف یعنی خانہ کعبہ پر ایک میزائل حملہ ہوگا، خانہ کعبہ کو نعوذ باللہ ایک میزائل ہٹ کرے گا اور الزام ایران پر لگ جائے گا، بیت المقدس کو ایک میزائل ہٹ کرے گا اور الزام ایران پر لگ جائے گا۔ دوسری بات یہاں پر یہ ہے کہ جہاں تک امریکی اڈوں کی بات ہے کہ جی امریکی اڈے چونکہ ادھر موجود ہیں تو اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ جو ایک تھیوری پیش کی جا رہی ہے اس کے اندر بھی ان کی بدنیتی کس طرح واضح ہو رہی ہے کہ اگر امریکی اڈوں کو ہی نشانہ بنانا مقصود ہوتا تو پھر عمان کے اندر جو امریکی اڈے موجود ہیں اس کو کیوں کر ابھی تک ایران نے ایک میزائل بھی نہیں مارا؟ آپ کو میں یہ بتا دوں کہ عمان وہ ملک ہے جہاں سب سے زیادہ ایکٹیو ہیں امریکی اڈے، اور یہ بھی خبریں آ رہی تھیں کہ جناب جو B-2 بمبار طیارے اڑے انہوں نے ری فیولنگ انہی عمان کے اندر امریکی اڈوں میں سے کی تھی۔ اور اس کے علاوہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہوٹل ادھر موجود ہے۔ اگر تو امریکہ کو نقصان پہنچانا مقصود ہے تو پھر کیوں کر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس ہوٹل کو اور اس سوسائٹی کو نشانہ بنایا نہیں جا رہا جس کو دیکھنے کے لیے دنیا ترستی ہے اور جہاں جانے کے لیے دنیا چاہتی ہے کہ اس کے پاس وہ وسائل ہوں۔ تو مجھے یہاں پر یہ چیز واضح نظر آ رہی ہے کہ ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ جنگ امریکہ کی اور اسرائیل کی ہو رہی ہے ایران کے ساتھ، امریکہ اور اسرائیل ایران پر حملہ کرتا ہے، اور ایران 99th ویو کے دوران یہ مطلب پچھلی 99 ایک کم 100 جتنی انہوں نے ریٹیلیشن کی ہے وہ ساری کی ساری عرب ملکوں کے اوپر، خلیجی ممالک کے یا سعودی عرب پر کی ہے۔ تو مجھے آپ ذرا تھوڑا سا واضح کر دیں کہ یہ جو اس وقت رائٹ ناؤ ایران ایک جنگ لڑ رہا ہے وہ ایک سسٹمیٹک جنگ ہے۔ اور میں آپ کو ایک اور مزیدار بات بتا دوں کہ جب آپ جنگ لڑتے ہیں تو جنگ میں آپ اپنے دشمن کے ساتھ لڑتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایران کی دشمنی امریکہ یا اسرائیل کے ساتھ نہیں ہے، ایران کی دشمنی جناب سعودی عرب کے ساتھ ہے، جس کا وہ آج ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے اسے موقع مل گیا ہے، بہانہ مل گیا ہے، اور وہ اس کا ایک وہ کہتے ہیں کہ فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے میزائل فائر کر رہا ہے۔ سن لے دوسری امپورٹنٹ بات میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو آج تو ڈیڈ لائن تھی ایران کو مارنے کی، ایران کو مارنے کے حوالے سے پچھلے 39 دنوں میں جناب امریکہ اور اسرائیل نے حملے کر کر کے ایران کا بھرکس نکال دیا ہے، لیکن مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ایران کے اندر سے ہمیں کوئی ایسی فوٹیج نظر نہیں آ رہی جو باہر آئے اور ہمیں بتایا کہ واقعتاً حملے ہوئے اور واقعتاً یہ تباہی ہوئی ہے جو بتائی جا رہی ہے۔ اسی طریقے سے اسرائیل پر اگر مثال ہے حملے ہو رہے ہیں تو اسرائیل کے اندر سینسرشپ لگی ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ امریکہ اور اسرائیل حملہ کرے اور تباہی کی فوٹیجز سامنے نہ آئے، غزہ آپ کے سامنے، غزہ کے اندر سے جو فوٹیجز آ رہی ہیں جو انہوں نے اپنے حملوں کے نتیجے میں غزہ کی حشر نشر کر دی ہے، اس میں تو انہوں نے جان بوجھ کے بڑا سینسر لگایا تھا اور لگانے کی کوشش کی تھی، اور اس میں تو پوری دنیا ساتھ تھی، غزہ تو بہت ہی تنہا تھا، لیکن اس کے باوجود فوٹیجز باہر آئیں۔ یاد رکھیے جب تباہی ہوتی ہے تو فوٹیجز آتی ہیں، کوئی نہیں روک سکتا۔ تو فیکٹ آف دا میٹر از اس جنگ کو ہمیں سمجھنا پڑے گا، اور اس جنگ میں ریڈ لائن جو ہماری ہے جسے ہم حرم شریف کہتے ہیں، جسے ہم مقامات مقدسہ کہتے ہیں، یہ صرف پاکستان نہیں پوری امت کا مسئلہ ہے، یہ پوری امت کی ریڈ لائن کو چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ اور یہاں میں ایک لاسٹ آپ کو کمنٹ کر دوں، اس کو اگر آپ ہضم کر لیں تو بہت بڑی بات ہوگی۔ اگر اسرائیل کی آپ سرحد کو دیکھیں تو ایران کے جتنے بھی اس وقت ملیٹنٹ گروپس ہیں جو بفر زون ہیں وہ اس نے پچھلے 40-50 سالوں کے اندر طاقتور کر کے بمبوز بنا دیے ہیں، اور وہ آپ کو سیریا کے اندر، عراق کے اندر، یمن کے اندر اور دیگر ممالک کے اندر نظر آئیں گے۔ یہاں تو ایران یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ جی میرے میزائل ادھر تک پہنچ نہیں سکتے۔ ان کی یہ ساری ملیشیاز مسلمانوں کے اور آپس میں لڑنے کے قتل عام کرنے کی بجائے صرف اسرائیل کو فوکس کر لیں، تو اب تک میں اور آپ یہ بات کر رہے ہوتے تھے کہ اسرائیل نام کی بھی کوئی ایک ناجائز ریاست تھی۔ صحیح یہاں پر یہ ہے ایران اسرائیل امریکہ جنگ کے اندر مکمل طور پر اگر ہمیں نقصان نظر آ رہا ہے تو عرب یا مسلمان ملکوں کا آ رہا ہے۔ حملے کی خبر آتی ہے تو پاکستان کے اندر دنگے فساد شروع ہو جاتے ہیں، حملے کی جوابی کارروائیوں کی بات آتی ہے تو عرب ممالک پر حملے شروع کر دیے جاتے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ امریکی اڈے صرف عرب ممالک میں ہیں، یورپ کے پاس جو امریکی اڈے موجود ہیں یا دیگر اور امریکہ کے اندر جو امریکی اڈے موجود ہیں، اسرائیل کے اندر جو اسرائیلی اڈے موجود ہیں، جہاں تک ان کی ایکسیس موجود ہے وہاں تک ہمیں کوئی ریٹیلیشن نظر نہیں آ رہی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت آج کے یہ جو حملے ہیں کلیئر کٹ ایک پیغام دے رہے ہیں کہ اب آپ کو ریئلٹی کی بنیاد پر اپنی پالیسی کو مرتب کرنا ہوگا۔ پاکستان ایک اتنی زبردست پوزیشن اختیار کر رہا ہے،
آپ دیکھیے کہ ایران کی پوزیشن کیا ہے, پوری عرب دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہے. مجھے ایک بات بتائیں, جتنے حملے ایران نے عرب ملکوں پر کر دیے ہیں, اگر ایک بھی جوابی کاروائی ہو جاتی تو ایران کی سٹینڈنگ کہاں تھی؟ وہ کس احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں؟ صحیح. حسان ہاشمی, واپس آپ سے بات کرتے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ عمان پر حملہ نہ کر کے ایک تو امریکی اڈوں کا والا جو ایک انہوں نے بیانیہ بنایا وہ تو ویسے ہی فارغ ہو گیا. دوسرا, عرب ملکوں پر حملہ بار بار کر کے یہ واضح کر رہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ بہانہ ہے اور یہ سعودی عرب جو کہ ہماری ریڈ لائن ہے وہ نشانہ ہے. صحیح. غلام رسول بلوچ صاحب, سر آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے یہ بتائیے گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے بھی ایک دھمکی دی گئی ایران کو, اور بڑی سخت دھمکی دی گئی. اس کا اس وقت جو ہے وہ کتنا مطلب وہ آج رات کہا جا رہا ہے کہ خاصی ڈینجرس ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی بڑا حملہ ہو سکتا ہے, کتنا رسک موجود ہے. اور دوسرا سر, یہ جو کور کمانڈر پریس کانفرنس ہوئی ہے, یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایران کی جانب سے جو حملے کیے جا رہے ہیں یا پھر جو اب اٹیک کیے جا رہے ہیں, یہ غیر ضروری طور پر کشیدگی کو بڑھایا جا رہا ہے, مزید جو ہے وہ جنگ کو ہوا دینے کے مترادف اسے کہا جا رہا ہے. یور پوائنٹ آف ویو سر. بالکل, آئی تھنک آئی ول جسٹ لٹل ٹیک یہ منسٹری آف فارن افیئرس کا آیا ہے اسٹیٹمنٹ جی, اور اس میں بڑا کلیئر پاکستان کی سٹینس ہے کہ پاکستان ہمیشہ سعودی عرب کے ساتھ کھڑا تھا اور کھڑا رہے گا. اور اس کی ریزنس ہے, دیکھیے وہ نہیں کہا گیا لیکن میں یہ ایڈ کروں گا. جی جی, دیکھیے حرمین شریفین سعودی عرب میں ہیں. اگر سعودی عرب کے ڈیفینسز کمزور ہوتے ہیں, اگر سعودی عرب کی اکانومی تباہ ہوتی ہے, خدا نہ کرے, یا اس کا انفراسٹرکچر تباہ ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے کہ جو حفاظت کر رہے ہیں امیڈیٹلی وہاں پہ خدا کرتا ہے, لیکن انسان تو کرتا ہے نا. بالکل بالکل. اگر آپ اسی کو زخمی کرو گے جو حرمین شریفین کی حفاظت پہ تعین ہے, اس کو آپ کو پسند ہے یا نہیں پسند, اس سے ہمیں سروکار نہیں, لیکن یہ ایک تاریخ کی حقیقت ہے, یہ ایک ثبوت ہے کہ وہاں پہ ہے. اور یہ لوگ ابھی جو حکومت ہے سعودی عرب کی, وہ اس کی حرمین شریفین کی خدامی بھی کرتے اور حفاظت بھی کرتے. اگر اس خادم الحرمین الشریفین پہ حرف آتا ہے, اس کے محافظوں پہ حرف آتا ہے, تو امت اسلام کیا کرے, چاہے کتنی جسٹیفیکیشن دوسری طرف سے ایران کی طرف سے آ جائے. I'm sorry, it will be difficult. یہی میں نے آپ نے عرض کیا کہ وہ اب ایران اپنے آپ کو مزید ایسکیلیشن ٹریک میں ڈالتا چلا جا رہا ہے وداؤٹ لسننگ. اور ایک چیز اور میں بتاتا چلوں کہ اب بھی دروازہ پاکستان نے امن کا کھولا ہوا ہے. جو اسلام آباد ایکارڈ ہے, اٹ از اسٹل اوپن. ابھی بھی امریکہ اس کی بات کر رہا ہے. لاسٹ میں سن رہا تھا کہ یس پاکستان از ورکنگ آن اٹ. میں یہی کہوں گا, خدا را اس امن کے دروازے میں داخل ہو جائیے, اپنے ملک کو محفوظ کر لیجئے, اسلامک امہ کو محفوظ کر لیجئے, اپنے بچوں کا مستقبل کر لیجئے. کیونکہ اگر خدا نخواستہ عراق کا حملہ ہوتا ہے, اگر واقعی ٹرمپ is true in his whatever he has said in his, تو یہ صدیاں لگ جائیں گی ان کو ریکنسٹرکٹ کرنے میں. There are other ways to fight. It is not necessarily shed your blood or the enemy's blood or your own blood, جو کہ آپ کے آبجیکٹیو کر سکتا ہے. کئی دفعہ آپ کو صلح حدیبیہ تو بھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہاں پوری وائلیشن تھی تمام کی. وہ بڑا مشکل اور بڑا فیئر ایگریمنٹ تھا کفاران مکہ کے ساتھ, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت یہی تھی اور اس میں میسج تھا کہ اگر آپ ایسے حالات میں چلے جاتے ہو جہاں پہ آپ کو چاہے دشمن کے برتری بھی اگری کرنی پڑتی تو کیجئے فار دا مستقبل. اب یہ دیکھیے, ایک بڑی انٹرسٹنگ بات میں آپ کو میں بتانے چلا ہوں جو کہ ہمیں اور خاص طور پر ہمارے نوجوانوں کے لیے ضروری ہے, کہ اگر صلح حدیبیہ نہ ہوتا تو فتح مکہ واز ناٹ پاسبل. میں آپ کو بتا دوں آج. صحیح. تو کئی دفعہ صلح بذات خود آپ کی الٹیمیٹ فتح کی نشانی بن جاتی ہے. تو ہمارے ایران کے بھائیوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہمارے دل جان جگر سب ان کے ساتھ ہے, ان کا خون ہمارا خون ہے. پر خدارا عقل و دانش سے کام کیجئے, حکمت سے کام کیجئے. آپ کا مقابلہ ایک بہت ویشیس دشمن کے ساتھ ہے, اسرائیل کے ساتھ ہے, نتنیاہو کے ساتھ ہے, جس کا ایک ڈریم ہے گریٹر اسرائیل کا. کیسے بنائے گا؟ ایسے ہی بنائے گا جس طرح ہمارے دوست حسن ہاشمی صاحب کہہ رہے تھے کہ عالم اسلام کو آپ
कमजोर कीजिए, जीसीसी के कंट्रीज को, अरबों को तबाह बर्बाद कीजिए, चाहे अपने तौर पे या किसी और से करवाइए, और फिर अपना ग्रेटर इस्राइल बना दीजिए। यही तो सानिया है, यही तो सानिया है कि इस घर को आग लग गई, घर के चिराग से, खुदारा उस चिराग से अपने घर को बचाए, उस आग से उम्मत इस्लाम को बचाए, मुसलमानों को बचाए, ईरान को बचाए, जेसीसी को बचाए, पाकिस्तान और अपने हरमैन शरीफैन को बचाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया गुलाम रसूल बलोच साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। हसन हाशमी, आप हमारे साथ मौजूद रहे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। जंग तो शुरू हुई कहीं, मामला था किसी का, लेकिन अब जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है ये मुस्लिम उम्मा आपस में लड़ती हुई नज़र आ रही है। और अगर मुस्लिम उम्मा आपस में झगड़ेगी तो यकीनी तौर पर दुश्मन को मौका मिल जाएगा कि वो आपके घर पर आकर कब्जा कर लेगा। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आते हैं, मज़ीद टॉपिक्स पे बात करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, बड़ा फैसला हो गया है जी, एनर्जी क्राइसिस है, किफ़ायत शौरी मुहिम है। गवर्नमेंट की जानिब से ये फैसला किया गया है कि जितनी भी मार्केटें हैं, बाजार हैं, उनके औकात कार तब्दील कर दिए गए हैं। रात को 8 बजे तमाम कारोबारी मराकज़ को बंद कर दिया जाएगा, दुकानें बंद हो जाएंगी, मार्केट्स बंद हो जाएंगी, क्योंकि हमने बिजली की बचत करनी है। पहले प्लान ये भी ज़ेर गौर था कि 6 बजे तमाम बाज़ारों को बंद कर दिया जाएगा, यानी जितने देर तक सूरज की रोशनी है, डे लाइट है, उतनी देर तक आप कारोबार करें और उसके बाद अपने घर में जाके आराम से आराम करें। और दूसरी जानिब जब हम होटल्स की बात करते हैं, शादी हॉल्स की बात करते हैं, उनको 10 बजे की इजाज़त दी गई है। और इस सारे मामले में हम कितनी बचत कर पाएंगे, हमारे जो ताजिर भाई हैं वो कितना साथ देंगे, इन सारी सिचुएशन पे बात करने के लिए जावेद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जावेद साहब, गवर्नमेंट का फैसला, 8 बजे बंद होंगे तमाम बाजार, किफ़ायत शौरी मुहिम, जी क्या कहना चाहेंगे इस पे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल जी, ये चीफ मिनिस्टर पंजाब का ही नहीं, फेडरल से शुरू हुआ और पंजाब में पहुंच गया, सूबों में पहुंच गया। ये बड़ा अच्छा फ़ैसला है। अगर इस पे अमल दरामद हो तो इन्फोर्समेंट इसकी अच्छी हो जाए, कानून की अमल दरामद अच्छी हो जाए, तो मेरा ख्याल है कि बड़ा अफाका होगा और कौम को जो है वो राज्य की रोटी भी मिलेगी, सही, और जनाबे वाला पेट्रोल भी मिलेगा और सब कुछ मिलेगा। लेकिन देखिए मैडम, जो बुरे फैसले पहले से चल रहे हैं उनका क्या करें। अब मैं बात शुरू करूंगा, ये एक IPPs आई थी, अगर वही पैसे जो हम कैपेसिटी पेमेंट की मद में IPPs जो बंद हैं 100 के करीब, उनको जो अदायगी कर रहे हैं, अगर हम वो बंद कर दें, उनकी मुआहदे जो हमने 25 से 30 साल के किए हुए हैं और बंद जो IPPs हैं और कैपेसिटी पेमेंट की मद में हम उनको अदायगियाँ जो हैं वो रोज़ाना 5 अरब रुपया हुकूमत का जा रहा है IPPs जो बंद हैं, अगर हम इसको ही बंद कर दें तो आपको पता कितना बचत होगा। फिर तवन्नाई का बहरान भी नहीं रहेगा और हुकूमत को पेट्रोल की मद में भी वही सब्सिडी देने में। देखें 2023 और 24 में हमने जो कैपेसिटी पेमेंट की मद में अदा किया IPPs को, वो 79 अरब रुपया था, यानी कि 979 अरब रुपये। सही, ये बढ़ गया। 2024 में हमने 2091 अरब रुपया उनको दिया। देखें, और इससे क्या हुआ कि जो गर्दशी कर्जे जो थे लेस्को के या वापडा के, वो बढ़े और वो 5 खरब रुपए तक पहुंच गए। अब कहने का मतलब ये है कि ये जो लल्ले तलंदे और लोगों को जो अब्लाइज किया हुआ है, ये हम इस पे ब्रेक लगा दें और इनको हम ये बंद कर दें, ऐसे खर्चे बंद कर दें, ऐसी अकरबा परवरी बंद कर दें, तो मेरा ख्याल ये 2091 अरब रुपया पिछले साल बंद IPPs को अदा किया गया। तो इससे अगर हम सब्सिडी दें, पेट्रोल में सब्सिडी दें, तो ये हुकूमत को इसका बहुत फ़ायदा होगा। अब हमको भी होगा ना, आपको बाजार बंद करने पड़ेंगे 7 बजे। देखिए, हमने आदतें खुद ख़राब कर दी हैं लोगों की कि सारी रात हमने जागना है और सुबह हमने सोना है, तो इस पे हुकूमत को जो है वो सख्ती लाना पड़ेगी। अच्छा जावेद साहब, मुझे अब ये बताइए कि सख्ती तो लाना पड़ेगी, चलें, कुछ हमने भी जिम्मेदारी निभानी है, कुछ निभा लेंगे, अमल दरामद कैसे होगा सर, इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा? क्योंकि जब 10 बजे की पाबंदी मैंने देखी, उसके उस वक्त भी बहुत सारे कैफेज ऐसे मौजूद थी, बहुत सारी ऐसी शादियां मौजूद थी, रात को 1-1, 2-2, 3-3 बजे तक होती हैं, फार्म हाउसेज में होती हैं। आपको पता है कि कहाँ तक लाहौर फैल गया है, वहाँ पर शादियां हो रही होती हैं, कोई वन डिश की पाबंदी नहीं है, कोई टाइमिंग की पाबंदी नहीं है,
होटल जिनका जो है वो खाता सिस्टम चल रहा है वो चल रहे हैं, जिन बेचारों का नहीं हाथ पड़ता वो बंद हो जाते हैं। ये कैसे अमल दरामद होना है, ये बताइए मुझे। जी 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 बिल्कुल, अच्छा सवाल है। इसमें से 2-3 कैटेगरी उन्होंने बनाई है। ठीक है। एक तो जो 8 बजे बंद होंगे वो डिपार्टमेंटल स्टोर होंगे, वो जनाबे वाला परचून फरोश होंगे, वो इस तरह की जो पानों सिगटों को खोखे होंगे। और हमारा हमेशा से जो हम दबाव डालते हैं ना अपने कानून की अमल दरामद के लिए, अपने अच्छी बात की, वो उनको ही हम रगड़ते हैं और उन पे ही हमारा जोर चलता है। बाकी देखें जो आपने बात की शादी हॉल्स की, अब शादी हॉल तो बराए नाम रह गए हैं, असल तो वो फार्म हाउस हैं जहाँ पे सारी सारी रात जो है वो डुगडुगी बजती है, ढोल बजते हैं, मेहंदियाँ लगती हैं और बारातें आती हैं। वहाँ ना तो हमारे देखें ये सारा सिस्टम इन्होंने दे दिया, फिर वही लोकल गवर्नमेंट को, एसी और डीसी को दे दिया, इलाके के एसएचओ को दे दिया। आपको आप बखूबी आगाह हैं कि जिस कानून पर अमल दरामद आप डंडे के ज़ोर पे करवाएंगे और पुलिस की मदद से करवाएंगे, तो मैं ये समझता हूँ कि ये अमल दरामद सिर्फ आपको जो मेन सड़कों पर शादी हाल नज़र आते हैं उस पे नज़र आएगा। आपको जो परचून फरोशों की दुकानें हैं वहाँ पे आज 8 बजे देखें क्या गजर मचता है कि वहाँ पे दिहाड़ियाँ लग रही हैं, पुलिस की कमाई बढ़ जानी है और फिर वो किसको कुंडी शुरू से ज़िबा करना है, वो आम आवाम को करना है कि हमने तो ये दुकानें खोलनी है और उसमें हमने पैसे भी देने हैं। लिहाजा देखें ये कानून इक्वल करना पड़ेगा चीफ मिनिस्टर पंजाब को, और बंदे वही हैं लोकल गवर्नमेंट का, TOR, TMO, SHO, मुंशी, मुहर्रर, AC, और AC ने बाहर नहीं निकलना, DC ने बाहर नहीं निकलना। उन्होंने अपने मुंशियों के ज़रिए, सिपाहियों के ज़रिए, कांस्टेबल के ज़रिए, पीरा के जवानों के ज़रिए वो उन्होंने अमल दरामद करवाना है। इसके लिए कोई बड़ा मैकेनिज़्म लाना होगा और अवाम की भी जिम्मेदारी है कि जब कोई हुकूमत कह रही है कि भाई 8 बजे आप बंद कर दो तो बंद कर दो, सारा दिन आप दुकानें नहीं खोलते। हमारे कल्चर बन गया मैडम कि हम जो उठते हैं दोपहर को, अब देखें अनारकली बाजार जो है वो 1-2 बजे जो है वो बिल्कुल बाजार खुलता है और इसी तरह जितने बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर हैं वो 1-2 बजे खुलते हैं। हमारी एक आदत बन गई है। हमें ये अपनी हुकूमत के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने लिए ये अपनी जो आदतें हैं, जो लाइफस्टाइल है, इसको तब्दील करना होगा। अच्छा जावेद साहब, बिल्कुल हमें लाइफस्टाइल को, आदतें चले हमने चेंज करनी है या नहीं करनी है, गवर्नमेंट जब सर पे डंडा रखेगी तो फिर हमें करनी ही पड़ जाएंगी। मुझे ये बताइए कि बचत कैसे होगी 8 बजे बाजार बंद होने से, क्योंकि आपने ये जो IPPs का आगाज में जिक्र किया है ना कि अगर हम उनको कैपेसिटी चार्जिंग और उनको वो बंद कर दें, मतलब उनके साथ जो हमारे पेमेंट बंद कर दें हैं जो 2000 अरब रुपया हम सर वो हर महीने अदा कर रहे हैं, वो बंद कर दें। हाँ, मेरा सवाल तो ले लेना कि वो तो हमारे मुआहदे ऐसे हैं कि वो 1 यूनिट बिजली बनाए या वो ना बनाए, पैसे देने पड़ेंगे। तो हमने पैसे उतने अमाउंट में देने ही देने। तो सर हमारी किस तरह से जो है बचत कैसे होनी है, यानी उतने पैसे तो हमने उनको दे देने। देखिए मसला ये है कि ये नंबर टांग मुहिम जो है ना, और जो पॉलिसी जो है ना वोट बैंक पक्का करने की, किस तरह हम करेंगे तो ये हो जाएगा। सर ये वोट बैंक पक्का नहीं, ये तो कच्चा हो रहा है। ये कच्चा हो रहा है बल्कि तबाह बर्बाद हो गया। आपको मैं एक बात बताऊं, आप निकले जरा अपने कैमरे लेके बाहर कि अवाम किस कदर जो है वो नफरत का इजहार कर रहे हैं इन फैसलों से, महंगाई और कितनी परेशान है। अब देखें एक तरफ आप कह रहे हैं कि आप जो है महाना आपने सब्सिडी देनी है कुछ 40 अरब रुपए की, आपने गुड ट्रांसपोर्ट को आपने देनी है, ट्रकों को आपने देनी है, बसों को आपने देनी है, मोटरसाइकिल वाले को आपने देनी है, पिकअप वाले को, तो फिर महंगाई तो होनी नहीं चाहिए मैडम। फिर महंगाई कहाँ, जब फ्यूल पे ही दे देते सबको, फ्यूल में देनी है। हाँ, अब मेन पाकिस्तान में करें वही सब्सिडी देते अब पाकिस्तान में कहते हैं कि जब किसी चीज की कीमत बढ़ती है तो उसका जिम्मेदार है जी गुड ट्रांसपोर्ट वाला जो ज्यादा किराए लेता है, सही, जो बिजली की कीमत है। अब जब जो गुड ट्रांसपोर्ट वाले हैं उनको 90 और 1-1 लाख रुपया महीना देना है, तो फिर रेट क्यों बढ़े हैं? बाइक वाले को 2000 देना है, फिर रेट क्यों बढ़े? 3000 देना है, ट्रांसपोर्टर को देना है, बाइक वाला परचून फरोश भी है, अब गुड ट्रांसपोर्टर भी है। अब उसने जब ट्रांसपोर्टेशन करनी है, एक जगह से दूसरी जगह सामान लेना है, तो उस माध्यम में अब देखें कि अभी 133 रुपए पेट्रोल बढ़ा था पहली रात, दूसरी रात चांद रात हो गई और वजीर आजम साहब सामने आए और उन्होंने जनाब 80 रुपए पर लीटर कम कर दिया। और फिर क्या हुआ कि किसी ने नहीं देखा
اب میں کیا الفاظ استعمال کروں، اب کہیں گی کہ مجھے تو یہ عوام لاوارث لگتی ہے اور یہ عوام کا کوئی والی وارث نہیں ہے، کوئی فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اب اس کے ساتھ ہی میں آپ کو ایک مثال دوں، لاہور سے فیصل آباد کا جو کرایہ اس میں 1000 سے 1500 روپیہ پر سیٹ اضافہ ہوا۔ اسی طرح اسلام، اب کسی نے کیا، ٹرانسپورٹ والے یہ جو فوج بیٹھی ہوئی ہے، یہ لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی موجود ہے، سیکٹری ٹرانسپورٹ موجود ہیں، اسپیشل سیکٹری موجود ہیں، انفورسمنٹ کے ادارے موجود ہیں، کیا انہوں نے جا کے یہ زحمت کی کہ ہم نے 80 روپے پر لیٹر پیٹرول سستا کیا، اس کے اثرات مرتب ہوئے؟ اور سر کسی نے نہیں دیکھا نا کہ امپلیمنٹیشن کرائیں کہ کرایہ کتنا بڑھنا چاہیے۔ امپلیمنٹیشن جنہوں نے کرنی ہے وہ پکے چور ہیں، اور چوری اس وقت ہوتی ہے جب اوپر والے ملے ہوں۔ صحیح، آپ کا جب کسی پولیس اسٹیشن کا ایس ایچ او چور ہوگا تو پورے علاقے میں چوریاں ہوں گی۔ صحیح، اب کیوں نہیں دیکھا گیا کہ اس کے بعد پیٹرول کی آڑ میں اور بجلی 1 روپیہ 64 پیسے بڑھنی تھی، ابھی بڑھی نہیں تو اس کی آڑ میں ملک میں طوفان آ گیا، مہنگائی کا طوفان آ گیا، پارچہ جات بڑھ کے آپ میدا بڑھ گیا، آٹا بڑھ گیا، چینی بڑھ گئی، گھی بڑھ گیا، ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ گئے، جناب والا پانی کے ریٹ آپ نے بڑھا دیے۔ آپ نے تو ایک نہیں، ایک دن میں عوام پر کئی بم چلائے۔ تو جناب والا یہ کس نے دیکھنے ہیں؟ ان کی ذمہ داری ہے جو حکومت اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر پا رہی۔ کرائسس تو ابھی نہیں آیا، ابھی تو ہمیں ملتا جا رہا ہے نا، کئی لائنیں لگی ہیں، نہ کچھ ہوا ہے، پھر بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کون سا طوفان ہمارے سروں پہ یہ جو شور مچا ہوا انٹرنیشنل میڈیا میں کہ 20 جو آئل ٹینکرز تھے بڑے بڑے، کئی کروڑ اس میں آئل موجود تھا، وہ وہاں سے جھنڈے لگا کے نکلے اور پاکستان میں کی قسمت میں کراچی میں 2 لینڈ کیے، وہ 18 کدھر گئے؟ حکومت جواب کیوں نہیں دیتی؟ تو لہذا اب سعودی عرب جو ہے وہ بھی دے رہا ہے، اب ایران جو ہے وہ جنگ اس پہ مسلط ہے، امریکہ اس کو مار رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ سعودی عرب آپ سے کتنے پیسے مانگ رہا ہے؟ جو قرضہ ہے 3.5 ارب ڈالر، اب وہ کہتا ہے میرے سے 45 ارب لے لو، میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ جو جنگ کا شکار ہے، جس پہ تباہی آئی ہوئی ہے، دنیا کے 2 سور میں دن رات مار رہے ہیں انہیں، وہ کہہ رہا ہے کہ ہم سے لے لو۔ اب دیکھیں پاکستان میں نیتوں کا فطور ہے، کوئی قانون کی حکمرانی نہیں ہے۔ ایران سے کیوں نہیں ہم آئل لے رہے بھائی؟ اس وقت تو ہم بڑی سٹرونگ سچویشن پہ ہیں، اگر میرے پاس یہ ہو تو میں پابندی ہے، سمگل ہو کے آ رہا ہے، ہر جگہ پہنچ رہا ہے، لیگلائز ہو کے نہیں آ رہا۔ اگر میرے بس میں میڈم سدرا میرے بس میں ہو نا تو میں ابھی ایک ایگزیکٹو آرڈر کروں اور ایران سے سارے کا سارا تیل میں لوں اور پھر میں بیچوں۔ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو ایک دن کے لیے سی ایم بنا دیں یا پی ایم بنا دیں؟ کیا چاہ رہے ہیں؟ سی ایم تو چھوٹا ہوتا ہے، مجھے فیلڈ مارشل بنائیں جس کی ساری حکمرانی ہے اس ملک پر، جن سے سب ڈرتے ہیں۔ جاوید صاحب گھر جانا ہے کہ نہیں جانا؟ جی چلتے ہیں گھر انشاءاللہ۔ تو دیکھیں میں یہ میرٹ پہ بات کر رہا ہوں کہ اگر میں فیلڈ مارشل ہوتا تو میں یہ فیصلہ کر دیتا کہ ایران سے ہم نے تیل لینا ہے، ہم نے عوام کو ریلیف دینا ہے۔ اب جو ریلیف ہے فیصلہ پی ایم صاحب نے کرنا ہے۔ دیکھیں نا، دیکھیں اس سے اوپر بھی کئی لوگ ہیں، اس کے اوپر آئی ایم ایف ہے۔ ہو گیا ہے، کل کے لیے چھوڑتے ہیں اس بحث کو، کیونکہ یہ تو روز اب معاملہ چلے گا کہ جب ہوٹل شروع ہو۔ بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، اور یقینی طور پر بہت سارے سوال ہیں۔ ایران والے آپشن پہ ہم کیوں نہیں جا رہے؟ سمجھ سے باہر ہے کہ وہ پھر ان کی جیبوں میں، ان کے گھروں میں فائدہ پہنچنا شاید بند ہو جائے گا، اس لیے ہم لوگ ایران والا آپشن نہیں دیکھ رہے۔ مجھے اجازت دینی ہے، انشاءاللہ کل کے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔